बुलेटिन का आगाज करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत जारी है। अटॉर्नी जनरल दलाइल दे रहे हैं। अटॉर्नी जनरल का कहना है कि जब आम शहरी सिविल जुर्म करे तो मुकदमा आम अदालतों में चलता है। 21वीं तरमीम के बाद सूरत हाल तब्दील हो गई है। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत जारी है। अटॉर्नी जनरल दलाइल दे रहे हैं। अटॉर्नी जनरल का कहना है कि जब आम शहरी सिविल जुर्म करे तो मुकदमा आम अदालतों में चलता है। 21वीं तरमीम के बाद सूरत हाल तब्दील हो गई है। 21वीं तरमीम के बाद सूरत हाल तब्दील हुई है। अटॉर्नी जनरल ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने कहा कि क्या आर्मी एक्ट बुनियादी इंसानी हुकूक़ के दायरे से खारिज है? आर्मी एक्ट पर इंसानी हुकूक़ का इत्तलाक़ नहीं होता। आपके दलाइल से तो मालूम होता है बुनियादी हुकूक़ ख़त्म हो गए हैं। जस्टिस मुनीब के ये रिमार्क्स थे। कानूनी बुनियाद हुकूक़ के मुतनाज़ुर में होना चाहिए। मुनीब अख्तर ने ये दलाइल दिए। आपकी दलील यह है कि रियासत की मर्ज़ी है बुनियादी हुकूक़ दे या ना दे। जस्टिस मुनीब अख्तर के रिमार्क्स। 21वीं तरमीम में अदलिया की आज़ादी की तहफ़्फ़ुज़ की बात की गई है। बुनियादी हुकूक़ को सिर्फ कानून साजी से ख़त्म किया जा सकता है। इस बारे में सोचें। पाकिस्तान के निज़ाम अदल में अदलिया की आज़ादी को मरकज़ी हैसियत हासिल है। इसी पर मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं अपने नुमाइंदे अहमद फवाद से। जी अहमद फवाद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त जो केस की समाअत है वो अदालत की जानिब से गैर मुइना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। आज बड़ी अहम पेशरफ जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सामने आई है। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक जवाब मांगा था वफाकी हुकूमत से अटॉर्नी जनरल के जरिए कि मुल्जिमान को अपील का हक मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस हवाले से आज जवाब जमा नहीं करवाया गया और ये कहा गया है कि हुकूमत इस हवाले से मजीद गौर करना चाहती है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो थोड़ी सी मोहलत दे। अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये कहा गया है कि इस मामले पर बहुत मोहतात रहकर जो गौर है उसकी जरूरत है। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ने गुलभूषण केस का जो हवाला है वो भी दौरान समाअत दिया और ये कहा कि हमें ऐसे ये जो केस है इस तरीके से चलाना होगा कि जो मुल्की पोजीशन है वो मुतासिर ना हो। और साथ साथ ये भी कहा कि कुछ चीजों का जिक्र जो है वो मैं अभी नहीं कर रहा, लेकिन मेरे जहन में ये मौजूद है और इस हवाले से इन चैम्बर जो है वो कुछ चीजें अदालत को वो बताएंगे। अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये कहा गया कि 1 माह की जो मोहलत है वो अदालत को वो जो है वो वफाकी हुकूमत को दी जाए कि मुल्जिमान को अपील का हक मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसके अलावा दौरान समाअत आज बड़े इंपॉर्टेंट जो रिमार्क्स हैं वो भी सामने आए हैं और चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया है कि हम किसी रिटायर्ड जज 102 अफराद से मुलाकात के लिए फोकल पर्सन जो है वो मुकर्रर कर सकते हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि इस हवाले से मैं आपसे इन चैम्बर जो है वो बात करूंगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि हम चाहते हैं कि ज़ेरे हिरासत अफराद को जो बुनियादी हकूक हैं वो मिलने चाहिए। चीफ जस्टिस ने ये भी कहा कि ज़ेरे हिरासत को अहले खाना से मुलाकात की जो इजाजत है वो भी होनी चाहिए। दौरान समाअत जो लतीफ खोसा हैं वो भी आज जेरूसलम पर आए और उन्होंने कहा कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो ज़ियाउल हक के दौर से होता आ रहा है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मौजूदा दौर को ज़ियाउल हक के दौर से मुवाजना ना करें। अगर मुल्क में मार्शल लॉ लगा तो हम मुदाखलत करेंगे। तो ये बड़े अहम जो रिमार्क्स हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से सामने आए। इसके बाद जो केस की समाअत है वो गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। जी, समाअत का अहवाल बता रहे थे अहमद फवाद। पाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी का इंदिया दे दिया। कहा साइफर पब्लिक किया जा सकता है और ना ही किसी के साथ शेयर किया जा सकता है। कौमी सलामती को पसे पुश डालकर साइफर का बेदरीक इस्तेमाल किया गया। चेयरमैन पीटीआई ने तफ्तीश में ताउन ना किया तो उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट है अहमद फवाद की। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को 25 जुलाई को तफ्तीश के लिए बुलाया गया है। साबिक वज़ीर आज़म ने साइफर को अपनी तहवील में लेकर जलसे में इस्तेमाल किया और कौमी सलामती को नुकसान पहुँचाया। अपनी तहवील में लिया और उसको एक जलसे में अनफॉर्चुनेटली इस्तेमाल किया और उसके बाद वो वापस कभी भी जो मुतलका महकमा है उसको लौटाया नहीं गया। वज़ीर कानून ने कहा कि तोशाखाना केस में चेयरमैन पीटीआई जवाब देने को तैयार नहीं। नवाज शरीफ ने एटमी धमाकों के मामले पर हक़ाइक़ कौम के सामने रखे थे। पाकिस्तान एटमी ताकत है, वो इसका इजहार करे या ना करे। मेरे ख्याल में अगर ये मसला भी अवाम के सामने नहीं था लाया जाना तो इससे ज्यादा आवाम के साथ ज्यादती ना होती। आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि साबिक वज़ीर आज़म की तरफ से साइफर मुतलका महकमे को वापस नहीं किया गया। साइफर मामले पर तहकीकात मेरिट पर होगी। तहकीकात में अदम तावन पर गिरफ्तारी भी हो सकती है।
سائفر کو بنیاد بنا کر ایک مسلط شدہ وزیر اعظم نے آئین شکنی کی۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر پاکستان برائے معیشت اور توانائی بلال اظہر کیانی نے پریس کانفرنس میں کہا کہ اعظم خان کا بیان اس سچ پر ایک مہر ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے سیاست چمکانے کے لیے ریاست کو داؤ پر لگایا۔ ملک میں آگ لگانے اور سفارتی تعلقات خراب کرنے والا ایک ہی شخص ہے۔ آئین توڑنے اور آئین روننے کا جو سلسلہ ہے یہ اس شخص کے ساتھ عرصہ دراز سے جڑا ہوا ہے۔ اس شخص کی تو سیاستی آئین توڑنے پر اور آئین روننے پر چلتی ہے، اور یہ بار بار یہ شخص جو ہے اس نے دکھایا ہے کہ وہ اپنی چھوٹی سی سیاست چلانے کے لیے، ریاست کو داؤ پر لگانے کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے۔ یہ ریاست کو نقصان پہنچانے کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے۔ یہ ملک کو ڈیفالٹ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے تاکہ اس کی سیاست چل جائے۔ یہ ملک کے سفارتی تعلقات خراب کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اگر اس کی سیاست چل جائے۔ تو یہ تو ایک عمل نیا نہیں ہے، یہ پرانا ہے۔ سائفر بھی اس آئین توڑنے کی روایت کی اس شخص کی ایک کڑی تھی۔ سائفر جیسے جھوٹ کی بنیاد کے اوپر پارلیمان ڈیزالو کرنا بھی، سائفر جیسے جھوٹ کی بنیاد کے اوپر ایک آئینی ووٹ آف نو کانفیڈنس موشن کو کچلنے کی جو کوشش تھی، اور اسی سائفر جیسے جھوٹ کی بنیاد کے اوپر پارلیمان کو ڈیزالو کرنا کی جو آئین شکنی کی گئی، یہ آئین شکنی بھی پہلی دفعہ اس شخص کی آئین شکنی نہیں تھی، یہ آئین شکنی کی روایت تھی اس شخص کی، جس کی ایک مزید صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن سندھ اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل تعلقات کو داؤ پہ لگا صرف اپنی ہوس میں، اس کرسی کی لالچ میں، اس کرسی کے نشے میں، اس اقتدار کے نشے کے لیے اس نے یہ ساری چیزیں داؤ پہ لگائیں، اور انٹرنیشنل لوگوں کو کہتا گیا کہ ہم اداروں پہ اس نے الزام لگائے کہ ہمارے ملک کے ادارے جو ہیں انہوں نے اس کو ہٹایا یا مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے ہٹایا۔ تو اس سے بڑا جھوٹ اس سے اور کوئی نہیں سامنے آ سکتا کہ ایک شخص اپنے اقتدار کے لیے ملک کی ہر چیز داؤ پہ لگا لے۔ ہماری لیڈرشپ نے جان کے نذرانے دیے، پھانسی کے بم بلاسٹ پہ ہماری لیڈرشپ شہید ہوئی، لیکن کبھی بھی اس ملک پہ کوئی آن آنے نہیں دی۔ ملک کے خلاف کبھی خدا نہ خواستہ جب لوگ وزیر اعظم ہوتے ہیں، صدر ہوتے ہیں، بہت زیادہ راز سینے میں ہوتے ہیں قوم کے لیے، قوم کے امپورٹنٹ چیز، کبھی زندگی میں کوئی ایک لفظ الفاظ ان کے منہ پہ نہیں نکلا۔ لیکن اس شخص نے، اس پولیٹیکل پارٹی نے جس طریقے سے ملک کو بدنام کرنے کی کوشش کی، ملک کے لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی، اور انٹرنیشنلی ہمیں آئسولیشن میں ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ آپ دیکھیں جب آئی ایم ایف کی بات آئی تو ان کے وزراء چلا کے کہہ رہے تھے کہ جی اگر ہماری حکومت آئی تو ہم آئی ایم ایف کو کے اس معاہدے کو نہیں مانیں گے۔ کتنا نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ آج اگر پولیٹیکلی کوشش کی کہ انسٹیبلٹی ہو، کوشش کی کہ اکانومک انسٹیبلٹی ہو، تو اس میں اس شخص کا کردار تھا۔ لیکن سر میں سمجھتا ہوں کہ ہر چیز ایکسپوز ہوتی جا رہی ہے۔ سائفر کے معاملے میں بھی ہمارا موقف پہلے دن سے یہی تھا، یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، یہ ہو شاہ محمود قریشی ہو، ان سب نے مل کر اس قوم کے نہایت نازک ترین، جو آپ انڈر اوتھ ہوتے ہو کہ ملک کے اہم ترین باتوں پہ کبھی آپ نے کبھی پبلکلی ڈسکس نہیں کرنا چاہیے، آپ نے کھل کے ان لوگوں نے ملک کے قانون کو توڑا ہے، ان لوگوں نے کھل کے ملک کے سالمیت کو داؤ پہ لگایا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سخت سے سخت جو ہے قانونی کارروائی اس جیسے لوگوں کے خلاف ہونی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اسمبلی اجلاس میں وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن اظہار خیال کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا 21 لاکھ سیلاب زدہ لوگوں کے لیے گھر بنائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج تاریخی دن ہے، لوگوں کو مالکانہ حقوق دیں گے۔ 50 لاکھ گھر بنانے کے وعدے کسی اور نے کیے تھے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن اظہار خیال کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ 21 لاکھ سیلاب زدہ لوگوں کے لیے گھر بنائے ہیں۔ معاون خصوصی عطا طاہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ کیس آرگیو ہو رہا تھا، اس کو لائٹلی لیا گیا۔ وہاں پہ الیکشن کمیشن کے سامنے علی ظفر صاحب نے یہ بات تسلیم کی کہ تحفے لیے گئے ہیں، اعتراف جرم کیا گیا، اور اس کے بعد یہ بھی اعتراف جرم کیا گیا کہ تحفے بیچ کے پیسے آئے ہیں۔ اب جب آپ کا اپنا وکیل دو باتیں مان گیا ہے کہ تحفے لیے تھے، یہ بھی مان گیا کہ تحفے بیچے تھے، تو اب جب کرمنل ٹرائل چل رہا ہے اس میں کیا دقت ہے؟ کیس میرٹ پہ آرگیو کیوں نہیں ہوتا؟ اور نیازی صاحب عدالت میں خود آنے کی زحمت کیوں نہیں فرماتے؟ ہر کیس ٹیکنیکلٹی کے اوپر دائرہ اختیار کو چیلنج کر دو، ڈاکیومنٹس کو چیلنج کر دو،
जज पे अदम एतमाद कर दो। आज तक इन्होंने कोई एक केस मेरिट पे आर्ग्यू किया हो कि हम तोहफों का जवाब देते हैं, हम बताते हैं कितने तोहफे लिए थे। एक केस मेरिट पे आर्ग्यू किया हो कि जो तोहफे बेचे थे उन तोहफों से जो रकम मौसूल हुई थी वो कहाँ पे गई और वो कितने के बेचे थे। एक मौका मुझे बता दें कि इमरान नियाजी अदालत में आया हो। ये 1 साल होने को आया है, ये तोशाखाना का केस चल रहा है। एक दफ़ा वो अदालत में आए हैं और वो तब आए हैं जब वो गिरफ्तार किए गए थे। तो ये तोशाखाना के केस में जो गैर हाज़िरी है और जो वो पेश नहीं हो रहे, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि चोरी की है, चोरी पकड़ी गई है, रसीदें जाली हैं। हमें कहते थे रसीदां कड्डो, हमने तो रसीदें निकाल दी, हम सुरखरू भी हुए, हमने जाली रसीदें नहीं बनाई आपकी तरह। यही नहीं कहा कि फ़लाँ घड़ी मैंने F6 मार्केट में फ़लाँ टाइम जोन के मालिक को बेची थी। तो ये सारे केसेस में क्योंकि चोरी की है, चोरी साबित है, मेरिट पे आर्ग्यूमेंट करने को उनकी लीगल टीम भी तैयार नहीं है। आज भी उनके वकील कह रहे हैं जी हमने आर्ग्यू नहीं करना, हमें टाइम दे दें, हम सोमवार को आएंगे, हम मंगल को आएंगे, हम बुध को आएंगे। यही सोमवार, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा करते हुए 1 साल हो गया इस केस को और इसमें आर्ग्यूमेंट्स आगे चलने नहीं दिए जा रहे। अगर तोहफे लिए हैं जो लिए हैं और डिक्लेयर नहीं किए, बेचे भी हैं, रकम भी खा गए हैं, उसका कोई रिकॉर्ड भी आप जो है उन पैसों का आपने नहीं रखा, तो ये तो ओपन एंड शट केस है। इसी डर से कि इल्ज़ाम साबित होता जा रहा है वो अदालत में आने से कासिर हैं, अदालत से भागे हुए हैं, प्लीडर अपॉइंट हो चुका है, अदालत से गैर हाज़िरी बुज़दिली का भी निशान है और इस बात की भी दलील है कि ये जुर्म साबित हो चुका है। तो ये तोशाखाना का केस जो कि एक चोरी का केस है, इसमें मज़ीद भागने की अब गुंजाइश नहीं है क्योंकि अब जो 2 गवाह हैं उन पर शुरू हो चुकी है। न्यायाधीश अदालत में आना होगा, आके जवाब भी देना होगा, आके जो इल्ज़ामात लगे हैं उन पर जज के सामने स्टेटमेंट भी देनी होगी। मगर किसने कहा था कि ये तोहफे लें और डिक्लेयर ना करें? किसने कहा था कि ये तोहफे बेच दें और उनके पैसों का भी रिकॉर्ड मत रखें? किसने कहा था कि उन पैसों की जो आप डिक्लेरेशन कर भी रहे हैं वो मुताबिकत नहीं रखती जितने कि आपने ये तोहफे बेचे हैं? तो जुर्म एक नहीं है और जुर्म साबित हो चुका है। अदालत से भागने से, तारीख पे तारीख लेने से, अदालत में गैर हाज़िरी से आपका अगर ख्याल है कि आप बच जाएंगे, मुझे ये मुमकिन नज़र नहीं आता। और ये दलील दी जाती है कि जी बाकियों ने भी तोशाखाना के तहाइफ लिए हैं। मैं वाज़े तौर पे कहता हूँ किसी ने कोई तोहफा बेचा नहीं आज तक। अगर बेचा होता तो पता लगता कि जी ब्लैक मार्केट में बेच दिया। तो इस हवाले से मैं बिल्कुल वाज़े ये कहूँ कि अदालत से भाग जाना, अदालत में खड़े ना होना, ये कोई हल नहीं है। तारीख पे तारीख अब आप ले नहीं सकते क्योंकि जिरा शुरू हो चुकी है, एविडेंस का स्टेज आ गया है, विटनेसेस की स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड हो रही हैं। तो तोशाखाना की चोरी का जवाब हर हाल में देना होगा, अदालत में आके देना होगा और ये बताना होगा कि कहाँ कहाँ पे आपने क्या क्या बेज़ाब्तियाँ की हैं, क्योंकि जुर्म आपका साबित हो चुका। अब ये मामला ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है और आप ज़्यादा देर बच नहीं सकेंगे इस मामले से। साहब ये बताइएगा कि आप क्या इस केस में मुद्दई हैं, कंप्लेंट हैं? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। सर ये भी बताइएगा कि आज जैसा आपके जो रिमार्क थे कि ख्वाजा हारिस की जानिब से कहा गया कि मैं इसके बाद जिरा नहीं कर सकता, मेरी फैमिली ने आना है, लेकिन जैसा आपने कहा आप जिरा मुकम्मल करें, उन्होंने कहा जिरा जो है वो 1-1 हफ्ते चलती है, तो आप आज क्यों बदल जाए कि आज जिरा मुकम्मल की जाए? पहली बात तो ये है कि अगर आपने पता नहीं केस को कब से फॉलो शुरू करना किया, कंप्लेनेंट मुस्लिम लीग नून थी इलेक्शन कमीशन के अंदर, मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, अली गौहर बलोच साहब और हमारे दीगर मेंबरान ने एक स्पीकर को रेफरेंस मूव किया था जहां से ये मामला चला और इलेक्शन कमीशन को गया। इलेक्शन कमीशन में मुस्लिम लीग नून के वकील खालिद इसहाक ने ये केस आर्ग्यू किया। और देखिए, आप अगर चाहते हैं इसको 6 साल चलाना जिस तरह फॉरेन फंडिंग चला है तो चला लें, मगर जिरा अधूरी छोड़ के ये कहना मेरा बेटा अमेरिका से आ रहा है, ये तो कोई वजह नहीं है ना। हमारे भी सबके कोई ना कोई फैमिली कमिटमेंट होती हैं। आप ड्यूटी पे कह दें अपने चैनल को जी मेरे बच्चे आ रहे हैं, मैं इधर खड़ा नहीं हो सकता, किसी और रिपोर्टर को आप भेज दें।
یہ مناسب نہیں ہے. ٹرائل 1 سال سے چل رہا ہے, چھوٹا ٹرائل ہے, 2 گواہ ہیں. پاکستان کی تاریخ میں احمد کا, شفیق کا, بوٹے کا مجھے کیس دکھا دیں جو 1 سال چلا ہو 2 گواہوں کے باوجود. یہ طاقتور آدمی ہے, 1 سال چلا لیتے ہیں, مرضی ان کی. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی ناجائز ڈیمانڈ کی گئی ہے. ہاں انہوں نے کہا ہے کہ کراس ایگزامینیشن مکمل کریں, کرنا چاہیے, کیوں بھاگتے ہیں, آ کے آرگیو کریں. یہ بتائیے گا نہیں دیکھیے, ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا. اس پہ ہماری پارٹی کے اندر بھی بہت ساری رائے یہ ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, مگر 9 مئی کے واقعات کے بعد, شہداء کی یادگاروں کو مسمار کرنے کے بعد, اور یہ تمام تر معاملات جو کیے ہیں جس میں پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہے, پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچایا ہے, میرا ویو اس پہ بالکل اور ہے. مگر ابھی فی الحال ایسی کوئی کارروائی جو ہے وہ زیر غور نہیں ہے. سر ایک بات یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ میں ابھی الیکشن کے حوالے سے کیس چل رہا تھا, حکومت کی جانب سے ایک جج پہ صرف اعتراض کیا گیا تو بینچ سے جو ہے وہ 1 سے 2 جج الگ ہو گئے, لیکن یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ اس جو جج یہ کیس سن رہے ہیں ان کی ویڈیوز ہیں, فیس بک پہ اکاؤنٹ ہے, ٹویٹر پہ وہ ایکٹیو ہیں عمران خان کے خلاف جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں. پی ٹی آئی نے اس پہ اعتراض بھی کیا, لیکن جج صاحب جو کہتے ہیں جی میں یہ اکاؤنٹ میرا ہے, میں تو اسے نہیں چاہتا, اس کو کیسے سمجھتے کہ آپ صرف ان پہ یہ کہیں ایک انگلی اٹھائیں, جج الگ ہو جو اس کیس میں مجھے حیرانگی اس بات پہ ہے کہ آپ سارے مل کے جج صاحب پہ اعتراضات اٹھا رہے ہیں. توشہ خانہ کی چوری کی کوئی بات نہیں کر رہا کوئی. یہ میں عرض کرتا ہوں نا, کنڈکٹ ہوتا ہے نا, اس نے کہاں اون کیا کہ وہ اکاؤنٹ ان کا ہے. انہوں نے باقاعدہ ریٹن آرڈر جاری کیے. جج نے اپنی عدالت میں مانا بات یہ ہے انہوں نے ان پوسٹ کو نہ تو اون کیا ہے, جج پہ تو چیف جسٹس عامر فاروق پہ بھی عدم اعتماد کیا ہوا ہے, وہ کس بنیاد پہ کیا ہے. جہاں پہ ان کو نظر آتا ہے کہ ہماری چوری جو ہے وہ بے نقاب ہو رہی ہے, یہ جج پہ الزامات لگا دیتے ہیں. جج صاحب کہہ رہے ہیں پوسٹیں میری نہیں ہیں تو نہیں ہیں. اب پاکستان میں جج ختم ہو جائیں گے مگر یہ کیس ختم نہیں ہوگا. ایک کے بعد ایک عدم اعتماد, ایک کے بعد ایک عدم اعتماد. جہاں ان کو لگتا ہے کہ ان کا دال نہیں گل رہی وہاں پہ عدم اعتماد کر دیتے ہیں. فورینسک کروا لیں, آپ درخواست دینا چاہتے ہیں پی ٹی اے والے دے دیں, ہم فورینسک کروانے کو تیار ہیں. مگر بات یہ نہیں ہے, بات پھر بھی وہی ہے, جج آپ جس مرضی کو بٹھا دیں, وہ بھائی توشہ خانہ کی چیزیں ڈکلیئر نہیں کی ہوئی, اس کے پیسے کھائے ہوئے ہیں. جج چینج کرنے سے چوری نہیں چھپے گی, عدالتیں چینج کرنے سے چوری نہیں چھپے گی. 9 مئی کو جناح ہاؤس کو جلانے سے چوری نہیں چھپی, کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کو مسمار اس کی بے حرمتی کرنے سے چوری نہیں چھپی. چوری چوری ہوتی ہے اور وہ ثابت ہو رہی ہے, اور رائے فرار کی جگہ نہیں ہوگی انشاءاللہ. بہت شکریہ. سی عطا تارڑ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کس نے کہا تھا کہ تحفے بلیک مارکیٹ میں بیچ دیں. توشہ خانہ ریفرنس میں تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. توشہ خانہ کیس میں تاخیری حربے استعمال نہیں کیے جا سکتے. چیئرمین پی ٹی آئی توشہ خانہ کیس میں کیوں پیش نہیں ہو رہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحائف بیچنے سے ملنے والی رقم کا ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.